अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हम लोग आ गए हैं अपने घर। तो अपने घर आ गए। सारा दिन कल भी मसरूफियत रही है, उधर से सामान उठाया है, उधर सेट करते रहे। दानिश के घर तो जो बकाया सामान उनका रखना था वो रख दिया है, उधर भी सारी सेटिंग करके आए हैं। और फिर इधर आए थे, थक गए थे तो फिर सामान वगैरह ऐसे ही रख दिया था। फिर शाम का खाना वगैरह बनाया और कल शाम को पेटी लेने भी गए थे। पेटी, बकस और आटे वाला टप वो लेके आए हैं। फिर खाना शाना खाया, फिर हम लोग ना सो गए थे, रात हो गई थी। तो फिर सारा दिन मैं काम वगैरह करती रही हूँ, सेटिंग वगैरह की है। अभी जो खिलारे पड़े हुए हैं वो आपको दिखाती हूँ। अलीशा सो रही है अभी, इसके अब्बू चले गए हैं काम पर। प्लेट को भी अच्छी तरह से धो के लगा दिए, चारज पे बर्तन वगैरह भी धो दिए। अभी टूटी नहीं लगी तो इधर ही पैप लगा कर मैं धो लेती हूँ। अलीशा का दूध भी उबाल दिया है। तो आज माशाल्लाह से इस घर में हमारा पहला दिन है। कल हम लोग 2 बजे तकरीबन, जुम्मा जब हो गया था, जुम्मा तो मुबारक के दिन हम लोग इधर शिफ्ट हुए थे। तो सेटिंग वगैरह भी नहीं की, तो ना ही कोई सफाई की है। बस रात को सामान रखा है और थके हुए थे इतने ज़्यादा। देखे आप लोग कितने खिला रहे हैं। तो ये रात को पेटी वगैरह भी ले आए थे शाम को ना, तकरीबन 4-5 बजे के बाद। सामान रखने के बाद इधर पेटी भी ले आए हैं और ट्रक भी ले आए हैं माशाल्लाह से, और आटे वाला टब भी ले के आए हैं। तो अभी इंशाल्लाह चले गए हैं काम पे। तो अलीशा भी सो रही है, फटाफट से काम करती हूँ। तो ये है आटे वाला टब है। कपड़े भी अभी धो के आई हूँ नहर से। तो इधर रोड पर उन्होंने बजरी भी डाल दी है, ये अच्छा हो गया, धूल मिट्टी नहीं होती। तो और वैसे भी बंदा बारिश हो जाए तो फिसलता भी नहीं है। तो देखें कितना प्यारा नज़ारा है। वो है हमारी मस्जिद। मस्जिद भी माशाल्लाह बन गई है, आप लोगों को नज़र आ रही है। और इधर एक पठान बैठता है, वो ये शहद की मक्खियाँ लगाता है, वो बैठा हुआ है भाई। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी आपको अंदर से दिखाती हूँ। तो ये है हमारा हौज़ी सी बनाई है पानी के लिए। इधर बनाई है अहमद ने सीढ़ियाँ, ये 3 सीढ़ियाँ माशाल्लाह बहुत चौड़ी चौड़ी। इनको सुबह मैंने सब चीज़ें समेटने के बाद सबसे पहले मैंने इधर का काम किया, इनको अच्छी तरह से धो दिया था। अच्छी तरह से धोने के बाद ये बिल्कुल साफ़ सुथरी अब हो गई है। तो इधर का भी नज़ारा आप लोग देखो। असर का टाइम है और ये टाइम बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत टाइम होता है। तो अभी मैं आपको लेकर चलती हूँ अंदर। उधर तो एक भाई है, वो उधर की मैं वीडियो नहीं बनाती। तो अभी मैं चलती हूँ अंदर। तो इधर से पहले सीढ़ियाँ वगैरह करने के बाद मैंने फिर यहाँ से सफाई की है, स्टेप बाय स्टेप मैंने सफाई की है। तो ये लाग भी लगा देती हूँ। अहमद ने कहा है कि जब बाहर जाओ तो इसको ऐसे बंद ज़रूर करना इस तार को, वरना अगर बाहर निकलोगी लाग लग जाएगा। तो इसको ऐसे लाजमी करना होता है। तो ये भी लगा हुआ है, वो जो क्या कहते हैं शीशा सा जिससे बाहर। तो ये मेरे तो ऊंचा जाता ही नहीं है, मुझे नज़र ही नहीं आता। किसी चेयर के ऊपर या बिड्डे के ऊपर मैं चढ़ के देखूंगी तभी मुझे नज़र आएगा कि बाहर कौन है। तो वो उन्होंने अपने कद के हिसाब से लगा दिया है। ये एक बड़ा कुंडे के लिए भी है, तो ये भी है, सारा भी ये खुल जाता है गेट। तो यहाँ पर फ़िलहाल आर्जी तौर पर मैंने यहीं पर चूल्हे का सेटिंग वगैरह की है। सुबह बहुत ज़्यादा खिला रहा था तो ये सब बर्तन धुले पड़े हैं, धुले हुए हैं। जो छोटे छोटा कचरा वगैरह होता है जलाने वाला, वो मैं इस बास्केट में मैंने इकट्ठा किया। तवा भी कल लेके आए थे नया, तो उधर का सामान सारा वापस करके आए हैं। तो ये सब नया है। बस ये 3-4 डिब्बियाँ जो मैं लेके आई हूँ ये है उनकी, तैयब काशिफ की। तो ये चाय वाला सास पैन भी नया था, वो तो आपने देखा ही है ना वीडियो में। तो अच्छा ये है ना, अभी टूटियाँ नहीं लगी। बर्तन वगैरह मैं इधर ही धोती हूँ। तो कपड़े वगैरह नहर पर धो के आई थी तो अलीशा ने फिर ये फैला दिए। तो अहमद कह रहा था पहले ना वाशरूम का काम मुकम्मल कर दूंगा, क्योंकि वाशरूम के बगैर मुंह नहीं होता। तो ये अहमद चार्ज भी लेके आया है माशाल्लाह से। ये बड़ा फ़ायदा हो गया कि चार्ज हो जाता है। ये अपना ही चार्ज है, बस ये अडाप्टर लगाया हुआ है। तो इसकी ये चुटकियाँ है ना जो,
یہ لگا دیتی ہوں تو بڑا اچھا سا چارج ہو جاتا ہے۔ ایک مرتبہ صبح میں نے کیا تھا تو ایک مرتبہ سارا دن میں ویڈیو چلاتی رہی ہوں، دیکھتی رہی ہوں۔ یہ نہر پر لکڑیاں کٹھی ہوئی پڑی تھی، یہ میں اٹھا کے لے آئی ہوں جلانے کے لیے۔ تو کپڑے علیشے کے ہیں، ادھر تار ابھی باندھوں گی ادھر تو ادھر ڈالوں گی، تو یہ ضروری تھے کپڑے یہ پھیلا دیے۔ تو اب میں آپ کو اندر کا دکھاتی ہوں۔ واش روم کے اندر سارا کاٹ کباڑ رکھ کے تو آگے پلیٹ رکھ دی ہے۔ تو ادھر بیٹھی ہوئی ہے علیشے، تو ادھر بھی ایسے سیٹنگ کر دی ہے میں نے، چیزیں وغیرہ سمیٹ کے رکھ دی ہے۔ ابھی صحیح سے نہیں ہوگا، جب پلستر ہو جائے گا اور کچن کا یہاں سیٹ اپ بن جائے گا نا تبھی یہ صاف صفائی لگے گی بس۔ لیکن یہ ہے کہ اب ساری چیزیں دھلی ہوئی ہے، ستھری ہے، صاف سے لگا دیا، جھاڑو وغیرہ اچھی طرح سے رگڑ کے لگا دیا تھا۔ تو علیشے بیٹھی ہوئی ہے، علیشے کو نہر پر لے گئی تھی کپڑے دھونے کے لیے، تو وہاں پہ بار بار نہر میں ہاتھ ڈالتی تھی، تو ادھر سے پھر میں نے نہیں نلایا، ٹھنڈا پانی تھا، گھر آ کے اس کو میں نے نلا دیا۔ کل بھی ہم لوگ نہائے تھے، کیوں جمعہ تھا نا تو تھک گئے تھے بہت زیادہ، تو تھکن ہو گئی تھی، کل بھی نہائے تھے۔ تو میں تو انشاءاللہ صبح اتوار ہے اور صبح میں نہاؤں گی، علیشے کو آج بھی نہلا دیا۔ تو اب اندر کی آپ کو یہ رکھ دی ہے مشین، اور یہ بھی سینری ہے، جلنماز کی تھی، جلنماز ساری خراب تھی تو اس کے میں نے سینری بنائی تھی، تو اس کو بھی اچھی طرح سے دھو دوں گی۔ سرف کم تھا تو جو کم تھا سرف، تو یہ دیکھیں یہ سوراخ، یہ مچھردانیاں بھی لے کے آیا تھا احمد کل، 2 لے کے آیا، ایک اپنے لیے ایک میرے لیے لے کے آیا۔ طیب کو بھی ہم دیں گے، طیب کے استعمال کے لیے، ویسے ابھی ہے پرانی لیکن پھر میں اس کو نئی بھی لے کے دوں گی۔ ابھی یہاں پہ تار باندھتی ہوں اور سالن بھی رکھنا ہے، آج ہم لوگ مونگی کی دال بنائیں گے۔ تو اب اس کمرے کی آپ کو دکھاتی ہوں، یہ ہے کہ کافی کھلارے وغیرہ سمٹ گئے ہمارے، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ یہ کل ہم لوگ لے کے آئے تھے، چھوٹا سا بکس بھی لے کے آیا۔ پہلے بڑی پیٹی لینی تھی، وہ پیٹا سیٹ جو تھا وہ ابھی نہیں لیا، وہ بعد میں انشاءاللہ لیں گے، اللہ پاک وہ اس کی بھی توفیق دے گا۔ تو یہ نیا ٹاپ بھی لے کے دیا احمد نے، تو آٹا بھی ڈال دیا اس میں، 10 کلو آٹا ہے۔ کپ بھی یہ پڑے ہوئے ادھر دھو کے رکھ دیے۔ اس کمرے میں ویسے نا ٹھنڈک بھی بہت ہے تو اندھیرا بھی بہت ہے۔ یہ ہے کہ اس کمرے میں تو دن کو بھی لائٹ جلانی پڑے گی۔ ادھر بلب لگایا ہوا تھا میں نے، تو بیٹری سے چلا کے تو میں نے یہاں دن کو کام کیا ہے۔ تو اس کا اللہ کا لاکھ شکر ہے، مجھے بہت شوق تھا 2-3 کمروں کا، تو اللہ نے دیا، انشاءاللہ اللہ پاک سب کو دے گا، اللہ پاک میرے تمام دیکھنے والوں کو بھی دے گا، اللہ پاک میرے دانش کاشف طیب کو بھی دے گا، اللہ پاک میری بہن کی بھی مشکل آسان کرے۔ میری ہر وقت یہی دعا ہوتی ہے کہ اللہ پاک میرے بچوں کو کامیاب کرے، انہیں بھی مجھ سے بھی زیادہ پیارا خوبصورت گھر عطا فرمائے۔ تو کمنٹ میں آپ نے لوگوں نے ماشاءاللہ بھی کہنا ہے اور لازمی بتانا ہے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تو دال بھگو کے رکھ دی تھی، دال کو بھی اوپر رکھ دیتی ہوں، جلدی ہانڈی بھی بناؤں گی کیونکہ مچھر بہت زیادہ آ جاتا ہے، ادھر جنگل ہے تو مچھر کی وجہ سے باہر بیٹھنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ لوڈے والا میں تو تھا، یہ مچھر نہیں تھا، تو چولہے کو بھی پوچا لگا دیا تھا، بہت ہی زیادہ کالا ہو گیا تھا۔ پلاسٹک وغیرہ جلاتے ہیں، گٹو وغیرہ اور جو پلاسٹک ہوتا ہے میں جلا لیتی ہوں، تو اسی وجہ سے بہت کالا ہو گیا تھا، تو اس کے اوپر میں نے پوچا لگا دیا تھا، تو اب کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ میں نے سوچا کہ اس کو میں ہر دفعہ پوچا ہی لگا دیا کروں گی، صاف ستھرا گھر ہے تو کالا اگر یہ ہوگا تو یہ اچھا نہیں لگے گا۔ تو ملتی ہوں آپ لوگوں سے کسی اور نئی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔